अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान शिराज निसार। ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट और टीपू ट्रका वाला ग्रुप की दुश्मनी जो है तफरीका तौर पर लोगों का ये कहना है कि करीबी दोस्तों ने करवाई और दोनों धड़ों को पुलिस ने जो है वो आपस में बैठने नहीं दिया। यहाँ ये बात बड़ी काबिल जिक्र है कि लाहौर में इस वक्त जो है हर जुबान ज़ब्त-ए-आम है कि अगर आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर चाहें तो ये सुलह करवा सकते हैं। हमारे साथ आज मौजूद है इंस्पेक्टर ज़हीरुद्दीन बाबर, जो लाहौर के 33 थानों में SHO भी रहे हैं। उनका ये कहना है कि आईजी पंजाब को जबरदस्ती ये सुलह करवा देनी चाहिए। हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलन उनसे गुफ्तगू करते हैं और आप तक पहुंचाते हैं। टाइम इमरान किश्वर ने भी अपनी एक टीम लगाई, खासकर जिस तरह ज़हीरुद्दीन बाबर ने भी जिक्र किया कि जो 4 अफसर शहजाद रफ़ीक अवान, राना ज़ाहिद जो दोनों SP हैं, उनके साथ जो 2 DSP हैं एजाज जिल्लू और रसूल बाजवा, इन चारों के बारे में ये कहा जाता है कि ये बिल्कुल भी गैर मुतनाज़ा, इनका किसी ग्रुप से कोई ताल्लुक़ नहीं है और ये बहुत ही बड़ा इनिशिएटिव लिया गया ख़ासकर IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की तरफ से और CCP लाहौर बलास दी कमयाना और DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान असगर, जब उन्होंने मुश्तरका और मुतफ़िका तौर पर बैठकर इस टीम से मीटिंग की तो उनको ये वाज़िया कर दिया कि इस केस को हम ट्रायल बेस बनाएंगे। जिस तरह दोनों ग्रुप, तीफी बट ने बैरून मुल्क से बैठकर ये कहा कि पुलिस इन दोनों ग्रुपों में जो है वो लड़ाई कराने की वजह बनी है और सुल्तान महमूद और बच्चू ने भी कहा कि साबिक SSP इन्वेस्टिगेशन चौधरी शफकात ने दोनों घरों को लड़ाने में बिल्कुल कोई रत्ती भर भी कसर नहीं छोड़ी। इसी वजह से आज पुलिस अफसरान इस पेज पे इकट्ठे हैं कि इस केस को ट्रायल बेस बनाया जाएगा। ज़हीरुद्दीन बाबर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मज़ीद उनसे जानते हैं। आप क्या समझते हैं, जिस तरह लोग, आम सोशल लोग जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि सुलह हो जाए, बहुत अच्छी बात है, सुलह होनी चाहिए, लेकिन किस नज़र से देख रहे हैं जिस नहज पे ये दुश्मनी चली गई है? देखिए साहब, अगर आप दिल का हाल जानना चाहें तो बेहतर बता सकेंगे बालाज की फैमिली। जिस हद तक दर्द उनके दिलों में मौजूद है, दादा चला गया, बाप चला गया, फिर एक शाइनिंग स्टार बेटा, एक भाई चला गया, दर्द तो मौजूद है और वो दर्द जो है वो शिद्दत का दर्द है। और दूसरी जानिब अगर आप देखें तो तीफी भट्ट साहब के हवाले से उनका बहनोई घर का दामाद चला गया, तो मैं ये समझता हूँ कि सुलह जो है वो तो शायद उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक दिलों की आग ठंडी नहीं हो जाती। आग बहुत शदीद है और दोनों जानब बड़ी शिद्दत से भड़क रही है। मुक़्तदर हलकों को, दीनी हलकों को और साहिबान इक़्तिदार को बशमूल इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर को बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का इनिशिएटिव लेना पड़ेगा और इसमें ज़बरदस्ती ये सुलह करवानी पड़ेगी, ये कहते हुए कि बस अब और नहीं। बहुत बड़ी बात की है, जिस तरह साबिक CCP लाहौर कैप्टन अमीन विंस ने पुलिस लाइन में, आपको याद होगा, कसूर की 2 बड़ी दुश्मनियों की सुलह करवाई और उनमें आपस में आज रिश्तेदारी भी हो गई है। जिस तरह आपने भी कहा, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि IG पंजाब खासकर डॉक्टर उस्मान अनवर और CCP लाहौर बलास दी कमयाना अगर इनिशिएटिव लें और सामने आएँ और ज़बरदस्ती ये सुलह करवाएं। बहुत से लोग कह रहे हैं, आपने भी कहा, मज़ीद क्या समझते हैं आप कि अगर खुदा ना ख्वास्ता ये सुलह नहीं होती तो फिर क्या होगा? देखिए साहब, अगर ये सुलह नहीं होती तो ये आग इतनी शिद्दत से भड़केगी कि दोनों घरानों को ले डूबेगी और फिर किसी के पास कुछ नहीं बचेगा। जिस तरह ये बात मशहूर है कि दुश्मनियों में घर की औरतें बच जाती हैं, घर का पैसा बच जाता है, मकान गाड़ियाँ वो बचती हैं, लेकिन मर्द नहीं बचते। तो क्या आप समझते हैं कि तमाम सियासतदानों को, पुलिस अफसरान को खासकर इसमें कूद पड़ना चाहिए, जिस तरह आपके मुंह से भी निकला कि ज़बरदस्ती सुलह करवा देनी चाहिए? देखिए साहब, अगर मैंने लाहौर से स्कूलिंग की, लाहौर ही मेरा कॉलेज, लाहौर मेरी यूनिवर्सिटी, मेरा दिल नहीं चाहता कि लाहौर में इस किस्म की बदअमनी हो। मैं ख्वाहिशमंद हूँ कि सुलह हो जाए, लेकिन इसमें एक अजीब व गरीब किस्म की रवायत ने जन्म लिया है कि घर की बहू बेटी ज़ख्मी हो गई। तो मैं आई फियर कि क्या आइंदा आने वाले वक्त में दुश्मनियों में बहू बेटियों को भी साथ गनमैन लेके चलना पड़ेगा। लेकिन ज़हीरुद्दीन बाबर साहब, आप जिस तरह क्राइम सीन के नक्शे भी बनाते रहे हैं, जिस तरह फोरेंसिक डिपार्टमेंट ने भी अपनी एक रिपोर्ट दी है, जाए वकुआ का भी लोगों ने सारा मंजर देखा है, जावेद भट्ट जिस पोस्टर में मौजूद थे जब उनको गोलियां लगीं,
ان کی بیوی ساتھ موجود تھی. 5 گولیاں لگنے کے بعد گولیاں کراس کر کے گئیں اور ہماری بہن کے بازو پہ لگیں. تو یہ بھی پاسبل ہے, جس طرح بیٹی بھی ایک بیٹھی تھی, تو ٹارگٹ صرف جاوید بٹ ہی ہوں. سر جب بہو بیٹیاں ساتھ بیٹھی ہوں تو شوٹ کرنے والا کوئی پوائنٹ بلینک فائر تو کر نہیں سکتا, اس نے بھی یقیناً اندھا دھند فائرنگ کی ہوگی, اور عین ممکن تھا کہ وہ بیٹی اور اس بیٹی کی بیٹی بھی وہاں دم توڑ جاتے اور وہ اس میں اس حد تک زخمی ہو جاتے. وہ گولی کسی بھی وائٹل پارٹ پہ لگ سکتی تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک غلط روایت قائم ہوئی ہے, یہ نہیں ہونی چاہیے تھی. باہر طور چونکہ نقصانات اتنے بڑے ہو چکے ہیں کہ اس میں کوئی رائے دوں اور وہ رائے جو ہے اس میں کوئی ہمدردی کا پہلو شامل ہو تو وہ شاید عوام الناس کو پسند نہیں آئے گا, کیونکہ ایک طرف پورے کا پورا خاندان اس دشمنی کی بھینٹ چڑھ چکا ہے اور دوسری جانب ایک داماد, ایک بہنوئی اس دشمنی کی بھینٹ چڑھ گیا. اب اور کیا باقی رہ گیا ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ اب مزید قربانی ضروری ہے. اب یہ معاملہ ختم ہو جانا چاہیے. ظہیر الدین بابر صاحب, آپ کو یاد ہوگا مظہر طبی جو ایک اسٹوڈنٹ تھا ایف سی کالج میں پڑھتا تھا, اس کے بعد وہ ایک ایسا ٹاپ 10 کی لسٹ میں آ گیا, لیکن جب اس کے بھی ایک پاکستان کے اعلیٰ سیاسی شخصیت نے اس کو پیش کروایا, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ شامل ہوں تو یہ قتل و غارت رک سکتی ہے؟ مظہر طبی کہاں ہے, یہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں. ظاہر ہے اب تو وہ مارا جا چکا ہے پولیس مقابلے میں. دیکھیں سر, بات یہ ہے کہ جب تک صلح نہ ہو, دلوں کی آگ ٹھنڈی نہ ہو جائے, اس وقت تک وہ ایک مثال مشہور ہے, کہتے ہیں کہ اگر آپ عام حالات میں اپنی حفاظت کے لیے ایک پستول رکھتے ہیں تو صلح کے بعد آپ کو کلاشنکوف رکھنی چاہیے. تو یہ معاملہ جو ہے نا, اس کی جڑ کو ختم کرنا ہوگا, دلوں کی آگ کو ٹھنڈا کرنا ہوگا, پھول بکھیرنے ہوں گے, ایک گلیشیئر چاہیے اس آگ کو بجھانے کے لیے, اور وہ مجھے سر دست کسی جانب سے ایسی پیش رفت دکھائی نہیں دے رہی. یہ جس طرح بہت سے لوگوں سے ہم نے بات کیا, ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر تیفی بٹ وہ خود ایسا انیشیٹو لے اور اپنا قدم بڑھائے, چونکہ وہ تو بچے ہیں ابھی, کام اگر وہ کر بھی گئے ہیں, یہ والا شوٹرز کے ساتھ رابطہ کیا انہوں نے, جس طرح آپ نے بھی کہا کہ ان کو اس سٹیج پہ پہنچایا گیا, تو آپ سمجھتے ہیں اگر تیفی بٹ بڑا پن کرے, مظاہرہ کرے, تو سامنے آ جائے تو یہ صلح ہو سکتی ہے؟ میں نے پھر ایک بار وہی بات کرنی ہے کہ مقتدر حلقے, دینی حلقے اور انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب براہ راست اس میں پروبن کریں اور حکمن یہ صلح کروائیں اور کہہ دیں کہ وہ بس بھائی اس سے آگے نہیں, تو یہ صلح ہو سکتی ہے. یہ بہت ہی اہم بات ہے. ناظرین, ظہیر الدین بابر, انسپیکٹر ظہیر الدین بابر جو ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت ہی منجے ہوئے پولیس آفیسر رہے ہیں, لاہور کے 33 سے زائد تھانوں میں ایس ایچ او رہے ہیں. انہوں نے یہ پیغام دے دیا, برملا پیغام دیا, واضح کہہ دیا کہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور جو اپنے محکمے کے لیے ایک فرشتہ صفت بن کے سامنے آئے, اور یہ پنجاب پولیس کی تاریخ میں پہلی بار ہوا کہ 35,000 سے زائد پروموشنز کی گئیں. تو اگر وہی یہ انیشیٹو لیں اور زبردستی صلح کروانے کی کوشش کریں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ صلح بالکل ہو سکتی ہے. جس طرح انہوں نے پولیس افسران کو یہ کہا کہ میرٹ پر تفتیش کی جائے, تو اگر سیکنڈ سٹیپ یہ لیں, یہ نہ صرف ظہیر الدین بابر کا بلکہ بہت سے لوگوں کا یہ متفقہ طور پر کہنا ہے کہ اگر آئی جی پنجاب چاہیں تو یہ صلح ہو سکتی ہے. مجھے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.